खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सब पर सलामती होती रहे। नाज़रीन, आज हम एक ऐसी बात पर जो है वो खुदा के कलाम पाक में से सीखेंगे जिसे बड़ी मुसीबत कहा जाता है, द ग्रेट ट्रिबुलेशन। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या आया हम बड़ी मुसीबत में से गुज़र रहे हैं? ये एक सवाल है, क्योंकि बड़ी मुसीबत तो एक जीता जागता जहन्नम होगा, जो तारीख़ इंसानी का एक ऐसा वाक़या होगा जो गैर मुतवाज़ी और ज़बरदस्त शदीद अहम तहरीफ मुजरमाना का ऐसा फ़ेल होगा जिसका तारीख़ इंसानी में ना कभी ज़िक्र हुआ और ना कभी फिर होगा। तो बाइबल मुक़द्दस इस हैबतनाक और डरावने वाक़े की निस्बत बहुत ही साफ़ इत्तलाआत फराहम करती है। ये वाक़या 7 साल के अरसे पर महीत होगा। 7 साल। इससे पेशतर इसको हम ये देखते हैं कि ये कॉन्सेप्ट जो है वो कहाँ से अख़ज़ किया गया है, इस नज़रिए का तसव्वुर कहाँ से अख़ज़ किया गया है। इससे पेशतर कि हम इन दहशतनाक बातों पर गौर करें, आइए हम पहले इस बड़ी मुसीबत से वाक़फ़ियत हासिल करें कि ये बड़ी मुसीबत का नज़रिया जो है वो कहाँ से अख़ज़ किया गया है और ये कहाँ पैदा हुआ है। बाइबल मुक़द्दस में सबसे पहले इसका ज़िक्र इस्तिस्ना 4 बाब की 27वीं आयत से 30वीं आयत तक लिखा हुआ है। तो खुदा के कलाम पाक में यूँ लिखा है, खुदावन तुमको कौमों में तितर बितर करेगा और जिन कौमों के दरमियान खुदावन तुमको पहुंचाएगा तुम थोड़े से रह जाओगे, और मैं तुम कौमों के हाथ में ऐसे पड़ोगे जो वो लकड़ी और पत्थर के देवताओं की पूजा करते हैं। और फिर खुदावन फरमाता है कि जो यानी ऐसे देवता जो ना देखते हैं, ना सुनते हैं, ना खाते हैं, ना सूंघते हैं, यानी हवा से खमसा उनमें होते ही नहीं हैं। और उनके तुम तालिब हो गए, मगर खुदा अपने खुदा के जब तुम तालिब हो गए तो फिर वो तुमको मिल जाएगा, बशर्ते कि तुम पूरे दिल से और अपने सारी जान से उसे ढूंढोगे। जब तुम मुसीबत में पड़ोगे तो ऐसी बातें तुम पर गुजरेंगी जो आखिरी दिनों में, आखिरी ज़माने में खुदावंद की तरफ तुम्हें फिरने की जो है वो उनकी तरफ जो है खुदावंद की तरफ फिरने की तरफ जो है रहनुमाई करेंगी और उसके हुक्मों को बनी इसराइल कौम जो है वो मानेगी, क्योंकि खुदावंद तेरा रहीम और तुझ पर रहम करने वाला है, वो तुझको ना छोड़ेगा। तो ये 31वीं आयत तक मैंने पढ़ दिया है। तो खुदावंद के कलाम पाक में जो है वो ये फरमाता है कि आखिरी दिनों में तुम फरमाबरदार होगे, फिर तुम तमाम दुनिया में कौमों के दरमियान मुंतशिर हो जाओगे। फिर इस खुदा के कलाम पाक में ये फरमाया है कि जब मुसीबत में पड़ोगे तुम और सब बातें तुम पर गुजरेंगी तो आखिरी ज़माने में, इन द एंड टाइम, खुदावंद अपने खुदावंद की तरफ फिरोगे और खुदावंद के हुक्मों को मानोगे।
صدیوں بعد یرمیہ نے بھی یہی اصطلاح استعمال کی ہے جب اس نے بڑی مصیبت کا ذکر کیا تو اس نے یہ کہا یعقوب کی مصیبت۔ یرمیہ نبی نے اس مصیبت کو، بڑی مصیبت کو یعقوب کی مصیبت کہہ کر پکارا، نبوت کی یہ کہہ کر۔ اور اسی طرح دانیل نبی نے بھی ان دنوں کی طرف بیان کیا ہے۔ وہ ایسی تکلیف کا وقت ہوگا کہ ابتدائے اقوام سے اب تک کبھی نہ ہوا ہوگا۔ اور ملاکی نبی بھی اسے اسی طرح بیان کرتا ہے کہ وہ چاندی کو تانے اور پاک صاف کرنے والے کی مانند بیٹھے گا اور بنی لاوی کو سونے اور چاندی کی مانند صاف کرے گا تاکہ وہ راست بازی سے خداوند کے حضور ہدیے لائیں۔ ملاکی 3 باب کی 1 سے 4 آیت تک ہے۔ حضرت زکریا نبی نے بھی اسی طرح کی پیشن گوئی کی ہے، اور خداوند فرماتا ہے سارے ملک میں 2/3 لوگ قتل ہو جائیں گے اور وہ مریں گے، لیکن 1/3 حصہ بچ رہے گا، اور اس 1/3 حصے کو آگ میں ڈال کر چاندی کی طرح صاف کروں گا اور سونے کی طرح تاؤں گا، اور وہ مجھ سے دعا کریں گے اور میں ان کی سنوں گا، کیونکہ میں کہوں گا یہ میرے لوگ ہیں، اور وہ کہیں گے خداوند ہی ہمارا خدا ہے۔ تو یہ ہے خداوند کا کلام۔ یہ زکریا نبی کی کتاب جو ہے اس کا 13ویں باب کی 8ویں 9ویں آیت میں یوں لکھا ہے، تو آپ جو ہے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں، میں نے یہ آیت کوٹ کر دی ہے۔ تو اس کی جو ہے وہ اس کا سکوپ کیا ہے، مطلب یہ اس کی گنجائش کیا ہے؟ یہ غیر متوازی واقعہ مصیبت میں صرف یہودیوں کی مصیبت ہی نہیں ہوگا، صرف یہودی لوگ ہی مصیبت میں نہیں پڑیں گے، بلکہ کسی نہ کسی طرح ساری دنیا کی اقوام اس میں سے گزریں گی۔ اس بڑی مصیبت میں سے ساری دنیا کی اقوام جو ہیں وہ اس میں سے گزریں گی۔ اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اب ہم بڑی مصیبت میں ہے یا نہیں ہے؟ خدا کا کلام جو ہے وہ یسایا نبی کی معرفت بھی یہ بیان آتا ہے، آخری دنوں میں یوں ہوگا کہ خداوند کے گھر کا پہاڑ پہاڑوں کی چوٹی پر قائم کیا جائے گا، اور انسان کی اونچی نگاہ نیچی کی جائے گی۔ یہ انسان جو ہے اونچی نگاہوں سے دیکھتا ہے نا کہ میں بڑا کچھ ہوں، لیکن اس کی نگاہیں نیچی کی جائیں گی، اور بنی آدم کا تکبر پست کیا جائے گا، کیونکہ رب الفاظ ان تمام مغروروں، بلند نظروں اور متکبروں پر آئے گا۔ خداوند رب الفاظ جو ہے اس کا غضب جو ہے ان سب لوگوں پر آئے گا، اور وہ پست کیے جائیں گے، اور آدمی کا تکبر زیر کیا جائے گا، لوگوں کی بلند بینی پست کی جائے گی۔ اس روز خداوند ہی سربلند ہوگا، اور تمام بت بالکل فنا ہو جائیں گے۔ یسایا کی کتاب مقدس جو ہے اس کا 2 باب کی 10 آیت سے 17 آیت تک آپ جو ہے دیکھ سکتے ہیں، میں نے اسے کوٹ کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اب ہم اس بات کو بھی دیکھتے ہیں کہ ایک اور نبی جو ہے وہ انبیاء اصغر میں سے صفنیہ نبی یوں فرماتا ہے، خداوند کے قہر کے دن کا ان کو ان کا سونا چاندی نہ بچا سکے گا، بلکہ تمام ملک اس کی غیرت کی آگ تمام ملکوں کو
اس کی غیرت کی آگ جو ہے وہ کھا جائے گی، کیونکہ وہ یک لخت ملک کے سب باشندوں کو تمام کر ڈالے گا۔ صفنیہ پہلے باب کی 18 آیت جو ہے وہ میں نے آپ کے سامنے کوٹ کری ہے۔ اور زبور نبیس بھی حضرت آصف جو ہے وہ اپنے زبور جو ہے وہ 75 اس کی 8ویں آیت میں یوں بیان کرتا ہے، کیونکہ خداوند، یہ آیت میں آپ کے سامنے کوٹ کر رہا ہوں، کیونکہ خداوند کے ہاتھ میں پیالہ ہے اور میچ جھاگ والی ہے، اور وہ ملی ہوئی شراب سے بھرا ہے، اور خداوند اسی میں سے انڈیلتا ہے۔ بے شک اس کی تلشت زمین کے سب شریر نچوڑ نچوڑ کر پئیں گے۔ زبور 75 اس کی 8ویں آیت جو ہے وہ یہ ہے۔ تو اس میں جو پھر بات جو ہے وہ وہاں پہنچ جاتی ہے کہ اس کی جو ہے وہ اس کا دورانیہ کیا ہے۔ دورانیہ پہلے ہی بتا دیا گیا ہے کہ 7 سال ہوگا، تاہم پھر بھی دانیل نبی کی جو پیشن گوئی ہے بڑی مصیبت کا دورانیہ، وہ یوں بیان کرتا ہے۔ نبی کا کہنا یہ ہے کہ خدا یہودیوں سے متعلق اپنے تمام منصوبوں کو پورا کرے گا۔ یہ بات جو ہے وہ بہت ہی اہم ہے کہ خدا نے، ہم ابراہیم سے شروع کرتے ہیں، ابراہیم کے سے شروع کرتے ہیں، پیدائش کی کتاب اس کا 12 باب جو ہے اس کی 4تھی آیت، تیسری 4تھی آیت جو ہے وہاں لکھا ہے کہ سب قومیں تجھ سے برکت پائیں گی، تیری اولاد سے برکت پائیں گی۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ خدا نے جو ہے وہ اس کے بیٹے اسحاق سے بھی وعدہ کیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے یعقوب کے ساتھ بھی وعدہ کیا۔ اب یعقوب کو جو ہے اس کا نام بدل دیا گیا تھا۔ یہ 35واں باب جو ہے پیدائش کا اس میں درج ہے، تو اس میں جو ہے وہ یوں لکھا ہوا ہے کہ آگے کو تیرا نام جو ہے یعقوب نہیں بلکہ اسرائیل ہوگا۔ تو اسرائیل کا مطلب ہے خدا کا بیٹا۔ تو یہ خدا کے کلام پاک میں یوں لکھا ہے کہ خدا یہودیوں کے متعلق اپنے تمام منصوبوں کو پورا کرے گا، اس لیے کہ خدا نے ان کی بحالی کے لیے جو ہے وہ کتنے سالوں کا ذکر کیا ہے، 490 سال کا ذکر کیا ہے۔ تو اس میں جو ہے وہ پیشن گوئی میں یوں لکھا ہوا ہے، خدا نے 70 ہفتوں کا دورانیہ مقرر کیا ہے۔ 70 ہفتے یعنی 490 سال، کیونکہ ہفتے جو ہیں وہ یعنی 70 ہفتے جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ 490 دن، تو مطلب یہ ہے کہ ایک سال خدا کی نظر میں ایک سال جو ہے وہ ایک دن جو ہے وہ ایک سال کے برابر ہے، اور ایک سال ایک دن کے برابر ہے۔ تو پھر خداوند کے کلام پاک میں لکھا یہ ان میں سے 69 ہفتے جو ہیں وہ 483 سال جو ہیں اس کے بعد مسیح قتل کر دیے جائیں گے۔ تو 483 سال کے بعد مسیح جو ہے وہ قتل ہو گیا۔ مطلب یہ ہے کہ جب دانیل کو بتایا گیا تو اس وقت جو ہے اس وقت سے لے کر جو ہے، اور خدا کے کلام پاک میں جو ہے وہ یہ بات جو ہے وہ 70 ہفتے جو ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ آخری ہفتہ جو ہے وہ آخری 7 سالوں کا ہفتہ ہوگا۔ لیکن اس بات کو بھی آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھنا ضروری ہے کہ آخری ہفتہ 7 سالوں کا عرصہ ہوگا۔ 69 ہفتوں کے بعد شام کو جو ہے وہ مسیح صلیب پر دے دیے گئے، اور پھر اس کے بعد کلیسیائی زمانہ شروع ہوتا ہے۔ لیکن کلیسیائی زمانہ حضرت دانیل کی نگاہوں سے خدا نے چھپائے رکھا، کیونکہ وہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ تو
दानियल अपनी राह ले और नबुव्वत पर मोर कर दे, आखिरी दिनों में ये जो पूरा होगा। तो ये खुदा का कलाम जो है वो ये फरमाता है। इसकी तफसील में नहीं जाऊंगा अब, क्योंकि इस दफ़ा सिर्फ जो है वो खुदा के कलाम ही पर जो इक्तफ़ा किया जाएगा। तो उसमें खुदावंद के कलाम पाक में ये लिखा हुआ है। यहाँ इस बात को वजाहत करना ज़रूरी है कि मसीहा के कत्ल होने से लेकर आखिरी ज़माने के 7 सालों तक के बीच का दौर जो है वो कलीसिया का दौर है। लिहाजा उस दौर के मुताल्लिक़ हज़रत दानियल को कुछ नहीं बताया गया। उसकी रोया से कलीसिया का ज़माना ओझल रहता है। मसीहा के कत्ल के बाद कलीसियाई ज़माना शुरू जो है हो जाता है। तो इसका मतलब यही है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो आसमान पर चले गए। तो आसमान पर जाने के बाद जो है वो ये फिर वापस आने वाले हैं। लेकिन खुदा के कलाम पाक में यूँ लिखा है कि खुदावंद का कलाम जो है वो बताता है कि खुदावंद यीशु मसीह जब मसलूब किए गए, कब्र में रखे, तो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। तो ये 2 दिन जो है बीच वाले जो हैं उनका जो है वो इस बात को भी जो है वो थोड़ा सा जो है वो देख ही लेना चाहिए। ये होशिया की किताब जो है उसमें हम जो है खुदावंद के कलाम पाक में से इस बात को जो है वो देखते हैं। होशिया की किताब जो है उसमें हम खुद 5वां बाब और उसकी जो है वो आखिरी आयत जो है उसको देखते हैं। खुदावंद के कलाम पाक में लिखा हुआ है, मैं रवाना हूँगा और अपने मस्कन को चला जाऊँगा, यानी आसमान में चला जाऊँगा, जब तक के वो अपने गुनाहों का इकरार करके मेरे चेहरे के तालिब ना हों। जब तक वो अपने गुनाहों का, यानी बनी इसराइल अपने गुनाहों का इकरार करके मेरे तालिब ना हों, उस वक़्त तक मैं आसमान में रहूँगा 2 दिन। ठीक है। तो फिर 6ठे आयत बाब की जो है वो पहली आयत, आओ हम खुदावंद की तरफ रजू करें। अब बनी इसराइल ये कह रहे हैं, आओ हम खुदावंद की तरफ रजू करें, क्योंकि उसी ने फाड़ा और वही हमको शफा बख्शेगा। उसी ने मारा है और वही हमारी मरहम पट्टी करेगा। दूसरी आयत, और वो 2 रोज के बाद हमको हयात ताज़ा बख्शेगा, तीसरे रोज उठा खड़ा करेगा। जिस तरह तीसरे रोज खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, उसी तरह बनी इसराइल भी तीसरे रोज वो फिर खुदावंद को उठा खड़ा करेगा। इस वजह से इस वास्ते ये बात जो है खुदावंद के कलाम पाक में जो है वो ये है कि मसीहा कत्ल के बाद कलीसिया का ज़माना जो है वो शुरू होता है, और फिर 2 रोज़ के बाद मसीहा की बादलों पर वापसी, कलीसिया का आसमान पर सऊद करने के बाद ज़मीन पर बड़ी मुसीबत जो है वो शुरू होगी। कलीसिया को लेने के लिए खुदावंद यीशु मसीह जो है वो बहुत जल्द आ रहा है। यहाँ कलीसिया का बयान करना बहुत ज़रूरी है कि वही कलीसिया जो जलाली कलीसिया है वही आसमान पर उठाई जाएगी। वही बात जो है कि खुदा ऐसी कलीसिया चाहता है, ऐसी कलीसिया का तलबगार है, ऐसी कलीसिया की डिमांड करता है जिसके बदन में कोई दाग ना हो, जिसके बदन में कोई झुर्री ना हो, बल्कि बिल्कुल बेऐब और पाक हो। खुदा के कलाम पाक में इस बात को हम देखते हैं, इफ्सियों का खत और उसकी जो है वो 5वां बाब और उसके
26ਵੀं 27ਵੀं आयत जो है उसमें यहीं लिखा हुआ है। 27ਵੀं आयत में है, ऐसी कलीसिया अपने पास हाजिर करे जिसके बदन में ना कोई दाग, ना कोई झुर्री और ना कोई और ऐसी चीज हो, वो जलाली हो। यानी वो ऐसी कलीसिया को लेने के लिए आ रहा है जिसके बदन में कोई दाग ना हो। उसको दुल्हन खुदावंद की दुल्हन कहा गया है। तो मतलब ये है कि कलीसिया जो है वो मसीह का सर है। तो फिर मतलब ये है कि मसीह के बदन के अंदर यानी कलीसिया के अंदर जिस तरह के खुदावंद यीशु मसीह दुनिया में मौजूद थे, तो उसके उन्होंने दावा किया कि तुम में से कौन मुझ पर गुनाह साबित करता है, तो किसी को जरूरत ना हुई कि तूने ये गुनाह किया, क्योंकि उसने कोई गुनाह नहीं किया था, बल्कि वो बिल्कुल बेदाग था, उसका बदन बिल्कुल बेदाग था, उसमें कोई झुर्री नहीं थी। इसी वजह से खुदावंद फरमाता है कि कलीसिया मेरा बदन है, तो उसमें कोई दाग या कोई झुर्री नहीं होनी चाहिए। इस वजह से खुदा फरमाता है कि मैं उस कलीसिया को लेने के लिए वापस आ रहा हूँ। तो ये खुदावंद का कलाम जो है वो यूं फरमाता है, वो मसीह जो है वो बादलों पर अपनी कलीसिया को लेने के लिए वापस आ रहा है। वो आसमान पर उसको लेकर जाएगा और फिर बड़ी मुसीबत जो है वो शुरू होगी। ये हाँ, आगे थोड़ा सा और चलते हैं। दानियल नबी का आखिरी हफ्ता फिर शुरू होगा, ठीक है, यानी उसका दुरानिया 1 हफ्ता है। लेकिन अब कलीसिया का ज़माना है जो करीबन ख़त्म होने वाला है। इस वजह से हम किसी तरह भी हम इस किसी तारीख का और किसी बात का ऐसा जिक्र नहीं करते जिसका किसी शख्स को या हमें जो है वो इल्म हो। उसके खुदावंद के आने का किसी को इल्म नहीं है कि वो कब आ जाएगा, क्योंकि खुदावंद के कलाम पाक में जो मत्ती की इंजील है उसके 25वें बाब के अंदर जो 10 आयतें हैं, तो वहाँ जो है 5 और 5 10 कुमारियों का जिक्र है। तो 5 जो है वो अक्लमंद थे और 5 जो थे बेचारी बेवकूफ़ी थी, बुद्धि बेवकूफ़ थे। इस वजह से वो बेवकूफ़ी उनकी ये थी कि जो तेल हमारे लैंपों में है, मशलों में है, वो ही काफ़ी होगा, ये उनकी अपनी समझ थी। लेकिन जो दानिशमंद थी उन्होंने बाफर तेल रखा हुआ था कि दूल्हा ने अगर आने में देर की तो फिर हम ये तेल इस्तेमाल करेंगे। तो इस वजह से ये बात है। और आधी रात को धूम मची कि दूल्हा आ गया है, देखो दूल्हा आ गया है। तो जो अक्लमंद थी उन्होंने अपने मसलों को दुरुस्त किया और दूल्हा के साथ अंदर चले गए। और जो दूसरी थी वो बेचने वालों के पास गई और जब वापस आई तो दरवाज़ा बंद था, फाटक बंद था। तो उन्होंने खटकाया, ऐ खुदावंद हमारे लिए दरवाज़ा खोल दे। खुदावंद ने कहा, मैं तुमको नहीं जानता कि तुम कहाँ की हो। तो ये बात जो है ये खुदावंद के आने का वक्त और दिन किसी को मालूम नहीं है। अब हम खुदावंद के कलाम पाक में इस बात को और भी बात को देखते हैं कि 7 सालों का हफ्ता जो है उस पर जो बड़ी मुसीबत का महीत होगा। दानियल नबी का कहना है कि एक बादशाह आएगा जिसके लोग शहर और मकदस को मिसमार यानी बर्बाद कर देंगे और उसका अंजाम गोया तूफान के साथ होगा और आखिर तक लड़ाई रहेगी। बर्बादी मुकर्रर हो चुकी है और वो 1 हफ्ते के लिए बहुतों से अहद कायम करेगा और निसफ हफ्ते में ज़बिया और हदिया मौकूफ़ करेगा और फसीलों पर उजाड़ देने वाली मकरूहात जो हैं वो रखी जाएंगी, यहाँ तक कि बर्बादी कमाल को पहुँच जाएगी। वो बला जो मुकर्रर की गई है उस उजाड़ने वाले पर वाक़या होगी। वो बला जो मुकर्रर की गई है उजाड़ने वाले पर भी वाक़या होगी। दानियल 9 बाब की 24वीं आयत से
27ویں آیت تک آپ جو ہے وہ پڑھ لیں۔ یہ حوالہ جو اجاڑنے والے کے لیے ہے، یہ مخالف مسیح کے لیے ہے کہ اس پر بھی واقعہ ہوگی اور وہ اپنے مقام پر چلا جائے گا، یعنی جہنم میں چلا جائے گا۔ وہ وقت جو دانیل نبی نے بیان کیا ہے، اس کی تائید میں مکاشفے کی کتاب جو ہے وہ کرتی ہے۔ مکاشفے کی کتاب میں اس کی تائید کر دی گئی ہے، جہاں مصیبت کے 2 حصوں کو تقسیم کیا گیا ہے، یعنی ہر ایک حصہ 3.5 سال کا ہوگا۔ مکاشفہ 11 باب کی 3 آیت و 7ویں آیت۔ تو آگے جو ہے وہ خداوند کے کلام پاک میں جو ہے مکاشفے کی کتاب جو ہے اس کو بھی جو ہے وہ ہم تھوڑا سا پڑھ ہی لیتے ہیں۔ 3 آیت میں یوں لکھا ہوا ہے، اور میں اپنے 2 گواہوں کو اختیار دوں گا، وہ ٹاٹ اوڑے ہوئے 1260 دن نبوت کریں گے۔ تو 1260 دن کے 42 ہفتے بنتے ہیں، 42 ہفتوں کے 3.5 سال بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو ہے 7ویں آیت پھر جو ہے، جب وہ گواہی دے چکیں گے تو وہ حیران جو اتھا گڑھے سے نکلے گا، ان سے لڑ کر غالب آئے گا اور ان کو مار ڈالے گا۔ تو اگلی آیت میں بھی یہ ہے کہ ان کی لاشیں جو ہے وہ 3 دن تک جو ہے وہ شہر مقدس میں، بڑے شہر میں جو ہے وہ پڑی رہیں گی۔ تو یہ خداوند کے کلام پاک میں جو ہے وہ یہ سب کی سب جو ہے وہ یہ بھی جو ہے وہ 3.5 دن تک وہ لاشیں پڑی رہیں گی مقدس شہر میں۔ 3.5 دن، یہ بھی 3.5 دن ہے، اور 3.5 دن جو ہے وہ 3.5 دن کے 3.5 سال کے برابر ہے۔ تو اس وجہ سے ہمیں جو ہے وہ 13ویں باب جو ہے اس کا بھی جو ہے وہ خدا کے کلام پاک میں جو ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں۔ 13واں باب جو ہے اس میں بھی جو ہے وہ خداوند کا کلام جو ہے وہ 5ویں اور 6ٹھی آیت جو ہے اس میں یہ بیان ہے، اور وہ بڑے بولنے لگا۔ اتھا گڑھے سے جو حیوان نکلا ہے وہ بڑے بولنے اور کفر بکنے کے لیے اسے ایک منہ دیا گیا، اور اسے 42 مہینے تک کام کرنے کا اختیار دیا گیا۔ 42 مہینے برابر 3.5 سال، 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے، 1 ہفتے کو، اور اسے 42 مہینے تک کام کرنے کا اختیار دیا گیا، اور اس نے خدا کی نسبت کفر بکنے کے لیے منہ کھولا، اور اس کے نام اور اس کے خیمہ یعنی آسمان کے رہنے والوں کی نسبت کفر بکنے لگا، تاکہ وہ کفر بکے۔ تو مطلب یہ ہے، یہ 2 آیتیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اب ہم اس بات کو جو ہے وہ یہاں تک لے کر آئے ہیں کہ بڑی مصیبت کا جو ہے وہ آغاز کب ہوگا۔ بڑی مصیبت کا آغاز جو ہے وہ کب ہوگا، سٹارٹنگ پوائنٹ جو ہے وہ یہ سٹارٹنگ پوائنٹ یعنی نقطہ آغاز کب ہوگا، اس خطرناک دہشتناک کا دور کا آغاز کب ہوگا۔ آئیے ہم آج یہاں تک ہی رہتے ہیں، تو اگلے دن جو ہے خداوند کے کلام پاک میں سے اس نقطہ آغاز یعنی بڑی مصیبت کے آغاز ہونے کا وقت کیا ہوگا، تو ہم خداوند کا کلام پاک میں سے سیکھیں گے کہ نقطہ جو ہے وہ آغاز جو ہے وہ کب ہوگا۔ خداوند ہمیں اپنے کلام پاک کے وسیلے سے سکھائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، اور خداوند جلد آنے والا ہے، اس لیے میرے ساتھ آپ مارا لگائیں، مارا نہ تھا۔ ہالے لویا۔